जब अल्लाह चाहेगा एक दिन भी मैं जेल में एक्स्ट्रा नहीं रहूंगा। और इस वजह से उन्होंने ये कहा कि अल्लाह ही है जो आपको इज्जत देता है, अल्लाह ही है जो आपको रोजगार देता है, आपको रोजी देता है, आपको पैसा देता है, आपको शोहरत देता है। तो इमरान खान साहब ने इसका इजहार किया है कि इंशाअल्लाह अच्छे दिन आएंगे, इमरान खान साहब बाहर आएंगे, रिलीज होंगे। लेकिन कल उन्होंने बड़े दिल का मुजाहरा किया है और उन सब लोगों को मैसेज दिया है कि इंतशारी हम नहीं है, इंतशारी कोई और है। हमने कल फिर इस मुल्क को एक दूसरे 9 मई से इमरान खान साहब ने बचाया है। 9 मई में जो हुआ, आज इमरान खान साहब ने फिर कहा कि उसकी आप क्यों नहीं फुटेजेस लाते, आप उसकी फुटेजेस लाइए, आपको क्लियर हो जाएगा कि जलाओ घिराव किसने किया, आग किसने लगाई, तशद्दुद किसने किया, नुकसान किसने किया। आज अगर हम यहाँ पे महफूज खड़े हैं तो इमरान खान साहब ने कहा कि हम नहीं, ये कोई और हैं जो ये सारा कुछ कर रहे हैं, जिन्हें 9 मई को ये सारा हमारे खिलाफ हुआ। हम तो एक पुरअमन एहतजाज तहरीक इंसाफ कर रही थी। तहरीक इंसाफ की तो हिस्ट्री है 25-26 साल से पुरअमन सियासत की, पुरअमन एहतजाज की, पुरअमन जलसों की। और पहली बार पाकिस्तान के इस वक्त सियासी कल्चर में बेनजीर साहिबा की शहादत के बाद एक लीडर रह गया जिस पे पूरी कौम इकट्ठी हो सकती है। उस लीडर को अंदर रखकर आप उसका कम और मुल्क का ज्यादा नुकसान कर रहे हैं। मैंने कल रात ये बात की कि वो तो वजीर आजम हाउस में एक जिंदा मलंग दरवेश था जिसको वजीर आजम की चक्का हाउस की चक्काचौंध से कोई काम नहीं था। उसके मन में तो सिर्फ पाकिस्तान का सौदा समाया हुआ है कि पाकिस्तान तरक्की करे, पाकिस्तान वो मकाम हासिल करे जो दुनिया में हमारी महराज है। आप सबका बहुत शुक्रिया। इंशाअल्लाह जल्द इस्लामाबाद में बड़ा जलसा होगा, उसके लिए पूरी कौम अपनी तैयारी रखे। एक लीडर के तौर पे कल फैसला किया है, अगर वो सिर्फ एक सियासतदान होते तो कल अपना जलसा कभी मौखर ना करते, क्योंकि पूरे मुल्क से मोबिलाइजेशन थी, पूरा खैबर पख्तूनख्वा रोडों पे था और बड़े अरसे बाद पंजाब पूरा निकल रहा था, अपर पंजाब, सेंट्रल पंजाब, आपका साउथ पंजाब और उसके साथ साथ मुख्तलिफ इलाकों से बहुत से लोग रात को इस्लामाबाद 2 रातें पहले आ चुके थे। तो बहुत बड़ी मोबिलाइजेशन थी। लेकिन वो एक सियासतदान नहीं है, जिसका नाम इमरान खान है, वो एक लीडर है। और इस वजह से उसने अपने कारकुन जो उसको अपने बच्चों से ज्यादा शायद अजीज हैं, ये मैं आपको दिल की बात बता रहा हूँ, कि अपने कारकुनों से शायद कासिम सलेमान से ज्यादा मोहब्बत करते हैं। और इस वजह से उन्होंने उनको कल एक मौका इस हुकूमत को, इस तमाम रियासत को एक और दिया है कि होश के नाखून लें। एक सियासी जमात एक जलसा कर रही है, जलसा हो जाएगा, पुरअमन तौर पे मुंतशिर हो जाएगा, तो इस एक जलसे को इतना हवा क्यों बनाया है। हाँ, अलबत्ता एक बात आज इमरान खान साहब ने क्लियर की है कि जो 8 सितंबर का हमारा जलसा है और जिस पे इंतजामिया ने पहले से NOC भी इशू किया है और यकीन दिलाया है कि आप कल वाला जलसा जो 22 अगस्त का था उसको आप मौखर करें, तो आप 8 सितंबर को आपको सिक्योरिटी भी देंगे, आपको जगह भी मुनासिब देंगे, उस पर कोई पसो पेश नहीं है। खान साहब ने आज क्लियर किया है, मैं भी वहां मौजूद था और भी जो वकला क़यादत है वहां मौजूद थी। खान साहब ने कहा कि 8 को इंशाअल्लाह सितंबर को हमने अपना जलसा करना है अल्लाह ताला के हुक्म से। पूरी कौम को इमरान खान साहब की कॉल है कि आपने 8 सितंबर का इस्लामाबाद का जलसा करना है। और एक बात आखिरी, और क्योंकि मैं लंबी बात नहीं करना चाहता, अलीमा बाजी पीछे खड़ी, उन्हें भी कोई बात करनी होगी। खान साहब ने ऐसी एक बात की है कि इंसान का ईमान ताजा हो जाता है। खान साहब ने मुझे कहा कि मैंने अब तक 1 साल में, खान साहब ने कहा कि मैंने अब तक इस पिछले 1 साल में, मैंने अलबत्ता उनसे पूछा कि खान साहब जिंदगी में आपने ये पहली बार बहुत तवील अरसा अकेले गुजारा है, आप तो हमेशा अवाम में, लोगों में रहे हैं, बहुत कुछ सोचने का मौका मिला होगा। उन्होंने कहा मैंने 4 बार कुरान उसको तफसीर के साथ, तर्जुमे के साथ पढ़ा है, बहुत समझ के पढ़ा है, बहुत सी चीजों पे सोचा है। तो खान साहब ने फिर खुद से ये कहा कि मैंने 1 साल हो गया है, मैंने अपने वो क्लास से ये नहीं पूछा कि मैं कब निकलूंगा बाहर। उन्होंने कहा ये अल्लाह के फैसले हैं, अल्लाह मुझे अंदर लाने वाला है, अगर अल्लाह ना चाहता कोई मुझे 1 रात अंदर नहीं रख सकता। और इमरान खान साहब ने यह भी कहा कि ईमान वाला बंदा जो होता है वो अल्लाह से तवक्को रखता है। उन्होंने कहा जब अल्लाह चाहेगा एक दिन भी मैं जेल में एक्स्ट्रा नहीं रहूंगा। और इस वजह से उन्होंने ये कहा कि अल्लाह ही है जो आपको इज्जत देता है, अल्लाह ही है जो आपको रोजगार देता है, आपको रोजी देता है, आपको पैसा देता है, आपको शोहरत देता है। तो इमरान खान साहब ने इसका इजहार किया है कि इंशाअल्लाह अच्छे दिन आएंगे, इमरान खान साहब
बाहर आएंगे, रिलीज होंगे, लेकिन कल उन्होंने बड़े दिल का मुजाहरा किया है और उन सब लोगों को मैसेज दिया है कि इंतशारी हम नहीं है, इंतशारी कोई और है। हमने कल फिर इस मुल्क को एक दूसरे 9 मई से इमरान खान साहब ने बचाया है। 9 मई में जो हुआ, आज इमरान खान साहब ने फिर कहा कि उसकी आप क्यों नहीं फुटेजेस लाते, आप उसकी फुटेजेस लाइए, आपको क्लियर हो जाएगा कि जलाओ घिराव किसने किया, आग किसने लगाई, तशद्दुद किसने किया, नुकसान किसने किया। आज अगर हम यहाँ पे महफूज खड़े हैं तो इमरान खान साहब ने कहा कि हम नहीं, ये कोई और हैं जो ये सारा कुछ कर रहे हैं, जिन्हें 9 मई को ये सारा हमारे खिलाफ हुआ। हम तो एक पुरअमन एहतजाज तहरीक इंसाफ कर रही थी। तहरीक इंसाफ की तो हिस्ट्री है 25-26 साल से पुरअमन सियासत की, पुरअमन एहतजाज की, पुरअमन जलसों की, और पहली बार पाकिस्तान के इस वक्त सियासी कल्चर में बेनजीर साहिबा की शहादत के बाद एक लीडर रह गया जिस पे पूरी कौम इकट्ठी हो सकती है। उस लीडर को अंदर रखकर आप उसका कम और मुल्क का ज्यादा नुकसान कर रहे हैं। मैंने कल रात ये बात की कि वो तो वजीर आजम हाउस में एक जिंदा मलंग दरवेश था जिसको वजीर आजम की हाउस की चकाचौंध से कोई काम नहीं था। उसके मन में तो सिर्फ पाकिस्तान का सौदा समाया हुआ है कि पाकिस्तान तरक्की करे, पाकिस्तान वो मकाम हासिल करे जो दुनिया में हमारी महराज है। आप सबका बहुत शुक्रिया। इंशाअल्लाह जल्द इस्लामाबाद में बड़ा जलसा होगा, उसके लिए पूरी कौम अपनी तैयारी रखे। एक लीडर के तौर पे कल फैसला किया है, अगर वो सिर्फ एक सियासतदान होते तो कल अपना जलसा कभी मौखर ना करते, क्योंकि पूरे मुल्क से मोबिलाइजेशन थी, पूरा खैबर पख्तूनख्वा रोडों पे था और बड़े अरसे बाद पंजाब पूरा निकल रहा था, अपर पंजाब, सेंट्रल पंजाब, आपका साउथ पंजाब, और उसके साथ साथ मुख्तलिफ इलाकों से बहुत से लोग रात को इस्लामाबाद 2 रातें पहले आ चुके थे। तो बहुत बड़ी मोबिलाइजेशन थी, लेकिन वो एक सियासतदान नहीं है। जिसका नाम इमरान खान है वो एक लीडर है, और इस वजह से उसने अपने कारकुन जो उसको अपने बच्चों से ज्यादा शायद अजीज हैं, ये मैं आपको दिल की बात बता रहा हूँ, कि अपने कारकुनों से शायद कासिम सलेमान से ज्यादा मोहब्बत करते हैं, और इस वजह से उन्होंने उनको कल एक मौका इस हुकूमत को, इस तमाम रियासत को एक और दिया है कि होश के नाखून लें। एक सियासी जमात एक जलसा कर रही है, जलसा हो जाएगा, पुरअमन तौर पे मुंतशिर हो जाएगा, तो इस एक जलसे को इतना हवा क्यों बनाया है। हाँ, अलबत्ता एक बात आज इमरान खान साहब ने क्लियर की है कि जो 8 सितंबर का हमारा जलसा है और जिस पे इंतजामिया ने पहले से एनओसी भी इशू किया है और यकीन दिलाया है कि आप कल वाला जलसा जो 22 अगस्त का था उसको आप मौखिर करें, तो आप 8 सितंबर को आपको सिक्योरिटी भी देंगे, आपको जगह भी मुनासिब देंगे, उस पर कोई पसोपेश नहीं है। खान साहब ने आज क्लियर किया है, मैं भी वहां मौजूद था और भी जो वकला क़यादत है वहां मौजूद थी। खान साहब ने कहा कि 8 को इंशाअल्लाह सितंबर को हमने अपना जलसा करना है अल्लाह ताला के हुक्म से। पूरी कौम को इमरान खान साहब की कॉल है कि आपने 8 सितंबर का इस्लामाबाद का जलसा करना है। और एक बात आखिरी, और क्योंकि मैं लंबी बात नहीं करना चाहता, अलीमा बाजी पीछे खड़ी, उन्हें भी कोई बात करनी होगी। खान साहब ने ऐसी एक बात की है कि इंसान का ईमान ताजा हो जाता है। खान साहब ने मुझे कहा कि मैंने अब तक 1 साल में, खान साहब ने कहा कि मैंने अब तक इस पिछले 1 साल में, मैंने अलबत्ता उनसे पूछा कि खान साहब जिंदगी में आपने ये पहली बार बहुत तवील अरसा अकेले गुजारा है, आप तो हमेशा अवाम में, लोगों में रहे, बहुत कुछ सोचने का मौका मिला होगा। उन्होंने कहा मैंने 4 बार कुरान उसको तफसीर के साथ, तर्जुमे के साथ पढ़ा है, बहुत समझ के पढ़ा है, बहुत सी चीजों पर सोचा है। तो खान साहब ने फिर खुद से ये कहा कि मैंने 1 साल हो गया है, मैंने अपने वो क्लास से ये नहीं पूछा कि मैं कब निकलूंगा बाहर। उन्होंने कहा ये अल्लाह के फैसले हैं, अल्लाह मुझे अंदर लाने वाला है, अगर अल्लाह ना चाहता कोई मुझे 1 रात अंदर नहीं रख सकता। और इमरान खान साहब ने यह भी कहा कि ईमान वाला बंदा जो होता है वो अल्लाह से तवक्को रखता है। उन्होंने कहा जब अल्लाह चाहेगा 1 दिन भी मैं जेल में एक्स्ट्रा नहीं रहूंगा। और इस वजह से उन्होंने ये कहा कि अल्लाह ही है जो आपको इज्जत देता है, अल्लाह ही है जो आपको रोजगार देता है, आपको रोजी देता है, आपको पैसा देता है, आपको शोहरत देता है। तो इमरान खान साहब ने इसका इजहार किया है कि इंशाअल्लाह अच्छे दिन आएंगे, इमरान खान साहब बाहर आएंगे, रिलीज होंगे, लेकिन कल उन्होंने बड़े दिल का मुजाहरा किया है और उन सब लोगों को मैसेज दिया है कि इंतशारी हम नहीं है, इंतशारी कोई और है। हमने कल फिर इस मुल्क को एक दूसरे 9 मई से इमरान खान साहब ने बचाया है। 9 मई में जो हुआ, आज इमरान खान साहब ने फिर कहा कि उसकी आप क्यों नहीं फुटेजेस लाते,
آپ उसकी फुटेजेस लाइए, आपको क्लियर हो जाएगा कि जलाओ घिराव किसने किया, आग किसने लगाई, तशद्दुद किसने किया, नुकसान किसने किया। आज अगर हम यहाँ पे महफूज खड़े हैं तो इमरान खान साहब ने कहा कि हम नहीं, ये कोई और हैं जो ये सारा कुछ कर रहे हैं, जिन्हें 9 मई को ये सारा हमारे खिलाफ हुआ। हम तो एक पुरअमन एहतजाज तहरीक इंसाफ कर रही थी। तहरीक इंसाफ की तो हिस्ट्री है 25-26 साल से पुरअमन सियासत की, पुरअमन एहतजाज की, पुरअमन जलसों की। और पहली बार पाकिस्तान के इस वक्त सियासी कल्चर में बेनजीर साहिबा की शहादत के बाद एक लीडर रह गया जिस पे पूरी कौम इकट्ठी हो सकती है। उस लीडर को अंदर रखकर आप उसका कम और मुल्क का ज्यादा नुकसान कर रहे हैं। मैंने कल रात ये बात की कि वो तो वजीर आजम हाउस में एक जिंदा मलंग दरवेश था जिसको वजीर आजम की चक्का हाउस की चक्काचौंध से कोई काम नहीं था। उसके मन में तो सिर्फ पाकिस्तान का सौदा समाया हुआ है कि पाकिस्तान तरक्की करे, पाकिस्तान वो मकाम हासिल करे जो दुनिया में हमारी महराज है। आप सबका बहुत शुक्रिया। इंशाल्लाह जल्द इस्लामाबाद में बड़ा जलसा होगा, उसके लिए पूरी कौम अपनी तैयारी रखे। एक लीडर के तौर पे कल फैसला किया है, अगर वो सिर्फ एक सियासतदान होते तो कल अपना जलसा कभी मौखर ना करते, क्योंकि पूरे मुल्क से मोबिलाइजेशन थी, पूरा खैबर पख्तूनख्वा रोडों पे था और बड़े अरसे बाद पंजाब पूरा निकल रहा था, अपर पंजाब, सेंट्रल पंजाब, आपका साउथ पंजाब और उसके साथ साथ मुख्तलिफ इलाकों से बहुत से लोग रात को इस्लामाबाद 2 रातें पहले आ चुके थे। तो बहुत बड़ी मोबिलाइजेशन थी। लेकिन वो एक सियासतदान नहीं है, जिसका नाम इमरान खान है, वो एक लीडर है। और इस वजह से उसने अपने कारकुन जो उसको अपने बच्चों से ज्यादा शायद अजीज हैं, ये मैं आपको दिल की बात बता रहा हूँ, कि अपने कारकुनों से शायद कासिम सुलेमान से ज्यादा मोहब्बत करते हैं। और इस वजह से उन्होंने उनको कल एक मौका इस हुकूमत को, इस तमाम रियासत को एक और दिया है कि होश के नाखून लें। एक सियासी जमात एक जलसा कर रही है, जलसा हो जाएगा, पुरअमन तौर पे मुंतशिर हो जाएगा, तो इस एक जलसे को इतना हवा क्यों बनाया है। हाँ, अलबत्ता एक बात आज इमरान खान साहब ने क्लियर की है कि जो 8 सितंबर का हमारा जलसा है और जिस पे इंतजामिया ने पहले से एनओसी भी इशू किया है और यकीन दिलाया है कि आप कल वाला जलसा जो 22 अगस्त का था उसको आप मौखर करें, तो आप 8 सितंबर को आपको सिक्योरिटी भी देंगे, आपको जगह भी मुनासिब देंगे, उस पर कोई पसोपेश नहीं है। खान साहब ने आज क्लियर किया है, मैं भी वहां मौजूद था और भी जो वकला क़यादत है वहां मौजूद थी। खान साहब ने कहा कि 8 को इंशाअल्लाह सितंबर को हमने अपना जलसा करना है अल्लाह ताला के हुक्म से। पूरी कौम को इमरान खान साहब की कॉल है कि आपने 8 सितंबर का इस्लामाबाद का जलसा करना है। और एक बात आखिरी, और क्योंकि मैं लंबी बात नहीं करना चाहता, अलीमा बाजी पीछे खड़ी, उन्हें भी कोई बात करनी होगी। खान साहब ने ऐसी एक बात की है कि इंसान का ईमान ताजा हो जाता है। खान साहब ने मुझे कहा कि मैंने अब तक 1 साल में, खान साहब ने कहा कि मैंने अब तक इस पिछले 1 साल में, मैंने अलबत्ता उनसे पूछा कि खान साहब जिंदगी में आपने ये पहली बार बहुत तवील अरसा अकेले गुजारा है, आप तो हमेशा अवाम में, लोगों में रहे हैं, बहुत कुछ सोचने का मौका मिला होगा। उन्होंने कहा मैंने 4 बार कुरान उसको तफसीर के साथ, तर्जुमे के साथ पढ़ा है, बहुत समझ के पढ़ा है, बहुत सी चीजों पर सोचा है। तो खान साहब ने फिर खुद से ये कहा कि मैंने 1 साल हो गया है, मैंने अपने वो क्लास से ये नहीं पूछा कि मैं कब निकलूंगा बाहर। उन्होंने कहा ये अल्लाह के फैसले हैं, अल्लाह मुझे अंदर लाने वाला है, अगर अल्लाह ना चाहता कोई मुझे 1 रात अंदर नहीं रख सकता। और इमरान खान साहब ने यह भी कहा कि ईमान वाला बंदा जो होता है वो अल्लाह से तवक्को रखता है। उन्होंने कहा जब अल्लाह चाहेगा 1 दिन भी मैं जेल में एक्स्ट्रा नहीं रहूंगा। और इस वजह से उन्होंने ये कहा कि अल्लाह ही है जो आपको इज्जत देता है, अल्लाह ही है जो आपको रोजगार देता है, आपको रोजी देता है, आपको पैसा देता है, आपको शोहरत देता है। तो इमरान खान साहब ने इसका इजहार किया है कि इंशाअल्लाह अच्छे दिन आएंगे, इमरान खान साहब बाहर आएंगे, रिलीज होंगे। लेकिन कल उन्होंने बड़े दिल का मुजाहरा किया है और उन सब लोगों को मैसेज दिया है कि इंतशारी हम नहीं है, इंतशारी कोई और है। हमने कल फिर इस मुल्क को एक दूसरे 9 मई से इमरान खान साहब ने बचाया है। 9 मई में जो हुआ, आज इमरान खान साहब ने फिर कहा कि उसकी आप क्यों नहीं फुटेजेस लाते, आप उसकी फुटेजेस लाइए, आपको क्लियर हो जाएगा कि जलाओ घिराव किसने किया, आग किसने लगाई, तशद्दुद किसने किया, नुकसान किसने किया। आज अगर हम यहाँ पे महफूज खड़े हैं तो इमरान खान साहब ने कहा कि हम नहीं, ये कोई और हैं जो ये सारा कुछ कर रहे हैं, जिन्हें 9 मई को ये सारा
ہمارے خلاف ہوا. ہم تو ایک پرامن احتجاج تحریک انصاف کر رہی تھی. تحریک انصاف کی تو ہسٹری ہے 25-26 سال سے پرامن سیاست کی, پرامن احتجاج کی, پرامن جلسوں کی. اور پہلی بار پاکستان کے اس وقت سیاسی کلچر میں بے نظیر صاحبہ کی شہادت کے بعد ایک لیڈر رہ گیا جس پہ پوری قوم کھٹی ہو سکتی ہے. اس لیڈر کو اندر رکھ کر آپ اس کا کم اور ملک کا زیادہ نقصان کر رہے ہیں. میں نے کل رات یہ بات کی کہ وہ تو وزیر اعظم ہاؤس میں ایک زندہ ملنگ درویش تھا جس کو وزیر اعظم کی ہاؤس کی چکا چوند سے کوئی کام نہیں تھا. اس کے من میں تو صرف پاکستان کا سودا سمایا ہوا ہے کہ پاکستان ترقی کرے, پاکستان وہ مقام حاصل کرے جو دنیا میں ہماری معراج ہے. آپ سب کا بہت شکریہ. انشاءاللہ جلد اسلام آباد میں بڑا جلسہ ہوگا, اس کے لیے پوری قوم اپنی تیاری رکھے. ایک لیڈر کے طور پہ کل فیصلہ کیا ہے. اگر وہ صرف ایک سیاستدان ہوتے تو کل اپنا جلسہ کبھی موخر نہ کرتے, کیونکہ پورے ملک سے موبلائزیشن تھی. پورا خیبر پختونخوا روڈوں پہ تھا اور بڑے عرصے بعد پنجاب پورا نکل رہا تھا. اپر پنجاب, سینٹرل پنجاب, آپ کا ساؤتھ پنجاب, اور اس کے ساتھ ساتھ مختلف علاقوں سے بہت سے لوگ رات کو اسلام آباد 2 راتیں پہلے آ چکے تھے. تو بہت بڑی موبلائزیشن تھی. لیکن وہ ایک سیاستدان نہیں ہے. جس کا نام عمران خان ہے وہ ایک لیڈر ہے, اور اس وجہ سے اس نے اپنے کارکن جو اس کو اپنے بچوں سے زیادہ شاید عزیز ہیں, یہ میں آپ کو دل کی بات بتا رہا ہوں, کہ اپنے کارکنوں سے شاید قاسم سلیمان سے زیادہ محبت کرتے ہیں. اور اس وجہ سے انہوں نے ان کو کل ایک موقع اس حکومت کو, اس تمام ریاست کو ایک اور دیا ہے کہ ہوش کے ناخن لیں. ایک سیاسی جماعت ایک جلسہ کر رہی ہے, جلسہ ہو جائے گا, پرامن طور پہ منتشر ہو جائے گا, تو اس ایک جلسے کو اتنا ہوا کیوں بنایا ہے؟ ہاں البتہ ایک بات آج عمران خان صاحب نے کلیئر کی ہے کہ جو 8 ستمبر کا ہمارا جلسہ ہے اور جس پہ انتظامیہ نے پہلے سے NOC بھی ایشو کیا ہے اور یقین دلایا ہے کہ آپ کل والا جلسہ جو 22 اگست کا تھا اس کو آپ مؤخر کریں, تو آپ 8 ستمبر کو آپ کو سیکیورٹی بھی دیں گے, آپ کو جگہ بھی مناسب دیں گے, اس پہ کوئی پس و پیش نہیں ہے. خان صاحب نے آج کلیئر کیا ہے, میں بھی وہاں موجود تھا اور بھی جو وکلا قیادت ہے وہاں موجود تھی. خان صاحب نے کہا کہ 8 کو انشاءاللہ ستمبر کو ہم نے اپنا جلسہ کرنا ہے اللہ تعالیٰ کے حکم سے. پوری قوم کو عمران خان صاحب کی کال ہے کہ آپ نے 8 ستمبر کا اسلام آباد کا جلسہ کرنا ہے. اور ایک بات آخری, اور کیونکہ میں لمبی بات نہیں کرنا چاہتا, علیمہ باجی پیچھے کھڑی, انہیں بھی کوئی بات کرنی ہوگی. خان صاحب نے ایسی ایک بات کی ہے کہ انسان کا ایمان تازہ ہو جاتا ہے. خان صاحب نے مجھے کہا کہ میں نے اب تک 1 سال میں, خان صاحب نے کہا کہ میں نے اب تک اس پچھلے 1 سال میں نے البتہ ان سے پوچھا کہ خان صاحب زندگی میں آپ نے یہ پہلی بار بہت طویل عرصہ اکیلے گزارا ہے, آپ تو ہمیشہ عوام میں لوگوں میں رہے ہیں, بہت کچھ سوچنے کا موقع ملا ہوگا. انہوں نے کہا میں نے 4 بار قرآن اس کو تفسیر کے ساتھ ترجمے کے ساتھ پڑھا ہے, بہت سمجھ کے پڑھا ہے, بہت سی چیزوں پہ سوچا ہے. تو خان صاحب نے پھر خود سے یہ کہا کہ میں نے 1 سال ہو گیا ہے, میں نے اپنے وہ کلاس سے یہ نہیں پوچھا کہ میں کب نکلوں گا باہر. انہوں نے کہا یہ اللہ کے فیصلے ہیں, اللہ مجھے اندر لانے والا ہے, اگر اللہ نہ چاہتا کوئی مجھے 1 رات اندر نہیں رکھ سکتا. اور عمران خان صاحب نے یہ بھی کہا کہ ایمان والا بندہ جو ہوتا ہے وہ اللہ سے توقع رکھتا ہے. انہوں نے کہا جب اللہ چاہے گا 1 دن بھی میں جیل میں ایکسٹرا نہیں رہوں گا. اور اس وجہ سے انہوں نے یہ کہا کہ اللہ یہ ہے جو آپ کو عزت دیتا ہے, اللہ یہ ہے جو آپ کو روزگار دیتا ہے, آپ کو روزی دیتا ہے, آپ کو پیسہ دیتا ہے, آپ کو شہرت دیتا ہے. تو عمران خان صاحب نے اس کا اظہار کیا ہے کہ انشاءاللہ اچھے دن آئیں گے, عمران خان صاحب باہر آئیں گے, ریلیز ہوں گے. لیکن کل انہوں نے بڑے دل کا مظاہرہ کیا ہے اور ان سب لوگوں کو میسج دیا ہے کہ انتشاری ہم نہیں ہیں, انتشاری کوئی اور ہے. ہم نے کل پھر اس ملک کو ایک دوسرے 9 مئی سے عمران خان صاحب نے بچایا ہے. 9 مئی میں جو ہوا, آج عمران خان صاحب نے پھر کہا کہ اس کی آپ کیوں نہیں فوٹیجز لاتے, آپ اس کی فوٹیجز لائیے, آپ کو کلیئر ہو جائے گا کہ جلاؤ گھراؤ کس نے کیا, آگ کس نے لگائی, تشدد کس نے کیا, نقصان کس نے کیا. آج اگر ہم یہاں پہ محفوظ کھڑے ہیں تو عمران خان صاحب نے کہا کہ ہم نہیں, یہ کوئی اور ہیں جو یہ سارا کچھ کر رہے ہیں, جنہوں 9 مئی کو یہ سارا ہمارے خلاف ہوا. ہم تو ایک پرامن احتجاج تحریک انصاف کر رہی تھی. تحریک انصاف کی تو ہسٹری ہے 25-26 سال سے پرامن سیاست کی, پرامن احتجاج کی, پرامن جلسوں کی. اور پہلی بار پاکستان کے اس وقت سیاسی کلچر میں بے نظیر صاحبہ کی شہادت کے بعد ایک لیڈر رہ گیا جس پہ پوری قوم کھٹی ہو سکتی ہے. اس لیڈر کو اندر رکھ کر آپ اس کا کم
اور ملک کا زیادہ نقصان کر رہے ہیں۔ میں نے کل رات یہ بات کی کہ وہ تو وزیر اعظم ہاؤس میں ایک زندہ ملنگ درویش تھا جس کو وزیر اعظم کی ہاؤس کی چکا چوند سے کوئی کام نہیں تھا۔ اس کے من میں تو صرف پاکستان کا سودا سمایا ہوا ہے کہ پاکستان ترقی کرے، پاکستان وہ مقام حاصل کرے جو دنیا میں ہماری معراج ہے۔ آپ سب کا بہت شکریہ۔ انشاءاللہ جلد اسلام آباد میں بڑا جلسہ ہوگا، اس کے لیے پوری قوم اپنی تیاری رکھے۔ ایک لیڈر کے طور پہ کل فیصلہ کیا ہے، اگر وہ صرف ایک سیاستدان ہوتے تو کل اپنا جلسہ کبھی مؤخر نہ کرتے، کیونکہ پورے ملک سے موبلائزیشن تھی، پورا خیبر پختونخوا روڈوں پہ تھا، اور بڑے عرصے بعد پنجاب پورا نکل رہا تھا، اپر پنجاب، سینٹرل پنجاب، آپ کا ساؤتھ پنجاب، اور اس کے ساتھ ساتھ مختلف علاقوں سے بہت سے لوگ رات کو اسلام آباد 2 راتیں پہلے آ چکے تھے، تو بہت بڑی موبلائزیشن تھی۔ لیکن وہ ایک سیاستدان نہیں ہے، جس کا نام عمران خان ہے، وہ ایک لیڈر ہے، اور اس وجہ سے اس نے اپنے کارکن جو اس کو اپنے بچوں سے زیادہ شاید عزیز ہیں، یہ میں آپ کو دل کی بات بتا رہا ہوں کہ اپنے کارکنوں سے شاید قاسم سلیمان سے زیادہ محبت کرتے ہیں، اور اس وجہ سے انہوں نے ان کو کل ایک موقع اس حکومت کو، اس تمام ریاست کو ایک اور دیا ہے کہ ہوش کے ناخن لیں۔ ایک سیاسی جماعت ایک جلسہ کر رہی ہے، جلسہ ہو جائے گا، پرامن طور پہ منتشر ہو جائے گا، تو اس ایک جلسے کو اتنا ہوا کیوں بنایا ہے؟ ہاں، البتہ ایک بات آج عمران خان صاحب نے کلیئر کی ہے کہ جو 8 ستمبر کا ہمارا جلسہ ہے، اور جس پہ انتظامیہ نے پہلے سے NOC بھی ایشو کیا ہے اور یقین دلایا ہے کہ آپ کل والا جلسہ جو 22 اگست کا تھا اس کو آپ مؤخر کریں، تو آپ 8 ستمبر کو آپ کو سیکیورٹی بھی دیں گے، آپ کو جگہ بھی مناسب دیں گے، اس پہ کوئی پس و پیش نہیں ہے۔ خان صاحب نے آج کلیئر کیا ہے، میں بھی وہاں موجود تھا، اور بھی جو وکلا قیادت ہے وہاں موجود تھی۔ خان صاحب نے کہا کہ 8 کو انشاءاللہ ستمبر کو ہم نے اپنا جلسہ کرنا ہے اللہ تعالیٰ کے حکم سے۔ پوری قوم کو عمران خان صاحب کی کال ہے کہ آپ نے 8 ستمبر کا اسلام آباد کا جلسہ کرنا ہے۔ اور ایک بات آخری، اور کیونکہ میں لمبی بات نہیں کرنا چاہتا، علیمہ باجی پیچھے کھڑی، انہوں نے بھی کوئی بات کرنی ہوگی۔ خان صاحب نے ایسی ایک بات کی ہے کہ انسان کا ایمان تازہ ہو جاتا ہے۔ خان صاحب نے مجھے کہا کہ میں نے اب تک 1 سال میں، خان صاحب نے کہا کہ میں نے اب تک اس پچھلے 1 سال میں نے البتہ ان سے پوچھا کہ خان صاحب زندگی میں آپ نے یہ پہلی بار بہت طویل عرصہ اکیلے گزارا ہے، آپ تو ہمیشہ عوام میں، لوگوں میں رہے ہیں، بہت کچھ سوچنے کا موقع ملا ہوگا۔ انہوں نے کہا میں نے 4 بار قرآن اس کو تفسیر کے ساتھ، ترجمے کے ساتھ پڑھا ہے، بہت سمجھ کے پڑھا ہے، بہت سی چیزوں پہ سوچا ہے۔ تو خان صاحب نے پھر خود سے یہ کہا کہ میں نے 1 سال ہو گیا ہے، میں نے اپنے وہ کلاس سے یہ نہیں پوچھا کہ میں کب نکلوں گا باہر۔ انہوں نے کہا یہ اللہ کے فیصلے ہیں، اللہ مجھے اندر لانے والا ہے، اگر اللہ نہ چاہتا کوئی مجھے 1 رات اندر نہیں رکھ سکتا۔ اور عمران خان صاحب نے یہ بھی کہا کہ ایمان والا بندہ جو ہوتا ہے وہ اللہ سے توقع رکھتا ہے۔ انہوں نے کہا جب اللہ چاہے گا 1 دن بھی میں جیل میں ایکسٹرا نہیں رہوں گا، اور اس وجہ سے انہوں نے یہ کہا کہ اللہ یہ ہے جو آپ کو عزت دیتا ہے، اللہ یہ ہے جو آپ کو روزگار دیتا ہے، آپ کو روزی دیتا ہے، آپ کو پیسہ دیتا ہے، آپ کو شہرت دیتا ہے۔ تو عمران خان صاحب نے اس کا اظہار کیا ہے کہ انشاءاللہ اچھے دن آئیں گے، عمران خان صاحب باہر آئیں گے، ریلیز ہوں گے، لیکن کل انہوں نے بڑے دل کا مظاہرہ کیا ہے اور ان سب لوگوں کو میسج دیا ہے کہ انتشاری ہم نہیں ہیں، انتشاری کوئی اور ہے۔ ہم نے کل پھر اس ملک کو ایک دوسرے 9 مئی سے عمران خان صاحب نے بچایا ہے۔ 9 مئی میں جو ہوا، آج عمران خان صاحب نے پھر کہا کہ اس کی آپ کیوں نہیں فوٹیجز لاتے، آپ اس کی فوٹیجز لائیے، آپ کو کلیئر ہو جائے گا کہ جلاؤ گھراؤ کس نے کیا، آگ کس نے لگائی، تشدد کس نے کیا، نقصان کس نے کیا۔ آج اگر ہم یہاں پہ محفوظ کھڑے ہیں تو عمران خان صاحب نے کہا کہ ہم نہیں، یہ کوئی اور ہیں جو یہ سارا کچھ کر رہے ہیں، جنہیں 9 مئی کو یہ سارا ہمارے خلاف ہوا۔ ہم تو ایک پرامن احتجاج تحریک انصاف کر رہی تھی۔ تحریک انصاف کی تو ہسٹری ہے 25-26 سال سے پرامن سیاست کی، پرامن احتجاج کی، پرامن جلسوں کی، اور پہلی بار پاکستان کے اس وقت سیاسی کلچر میں بے نظیر صاحبہ کی شہادت کے بعد ایک لیڈر رہ گیا جس پہ پوری قوم کھٹی ہو سکتی ہے۔ اس لیڈر کو اندر رکھ کر آپ اس کا کم اور ملک کا زیادہ نقصان کر رہے ہیں۔ میں نے کل رات یہ بات کی کہ وہ تو وزیر اعظم ہاؤس میں ایک زندہ ملنگ درویش تھا جس کو وزیر اعظم کی ہاؤس کی چکا چوند سے کوئی کام نہیں تھا، اس کے من میں تو صرف پاکستان کا سودا سمایا ہوا ہے کہ پاکستان ترقی کرے، پاکستان وہ مقام حاصل کرے جو دنیا میں ہماری معراج ہے۔ آپ سب کا بہت شکریہ۔
इंशाल्लाह जल्द इस्लामाबाद में बड़ा जलसा होगा, उसके लिए पूरी कौम अपनी तैयारी रखे। एक लीडर के तौर पे कल फैसला किया है, अगर वो सिर्फ एक सियासतदान होते तो कल अपना जलसा कभी मौखर ना करते, क्योंकि पूरे मुल्क से मोबिलाइजेशन थी, पूरा खैबर पख्तूनख्वा रोडों पे था और बड़े अरसे बाद पंजाब पूरा निकल रहा था, अपर पंजाब, सेंट्रल पंजाब, आपका साउथ पंजाब और उसके साथ साथ मुख्तलिफ इलाकों से बहुत से लोग रात को इस्लामाबाद 2 रातें पहले आ चुके थे, तो बहुत बड़ी मोबिलाइजेशन थी। लेकिन वो एक सियासतदान नहीं है, जिसका नाम इमरान खान है, वो एक लीडर है और इस वजह से उसने अपने कारकुन जो उसको अपने बच्चों से ज्यादा शायद अजीज हैं, ये मैं आपको दिल की बात बता रहा हूँ, कि अपने कारकुनों से शायद कासिम सलेमान से ज्यादा मोहब्बत करते हैं और इस वजह से उन्होंने उनको कल एक मौका इस हुकूमत को, इस तमाम रियासत को एक और दिया है कि होश के नाखून लें। एक सियासी जमात एक जलसा कर रही है, जलसा हो जाएगा, पुरअमन तौर पे मुंतशिर हो जाएगा, तो इस एक जलसे को इतना हवा क्यों बनाया है? हाँ, अलबत्ता एक बात आज इमरान खान साहब ने क्लियर की है कि जो 8 सितंबर का हमारा जलसा है और जिस पे इंतजामिया ने पहले से NOC भी इशू किया है और यकीन दिलाया है कि आप कल वाला जलसा जो 22 अगस्त का था उसको आप मौखर करें, तो आप 8 सितंबर को आपको सिक्योरिटी भी देंगे, आपको जगह भी मुनासिब देंगे, उस पर कोई पसो पेश नहीं है। खान साहब ने आज क्लियर किया है, मैं भी वहां मौजूद था और भी जो वकला क़यादत है वहां मौजूद थी। खान साहब ने कहा कि 8 को इंशाअल्लाह सितंबर को हमने अपना जलसा करना है अल्लाह ताला के हुक्म से। पूरी कौम को इमरान खान साहब की कॉल है कि आपने 8 सितंबर का इस्लामाबाद का जलसा करना है। और एक बात आखिरी, और क्योंकि मैं लंबी बात नहीं करना चाहता, अलीमा बाजी पीछे खड़ी, उन्हें भी कोई बात करनी होगी। खान साहब ने ऐसी एक बात की है कि इंसान का ईमान ताजा हो जाता है। खान साहब ने मुझे कहा कि मैंने अब तक 1 साल में, खान साहब ने कहा कि मैंने अब तक इस पिछले 1 साल में, मैंने अलबत्ता उनसे पूछा कि खान साहब जिंदगी में आपने ये पहली बार बहुत तवील अरसा अकेले गुजारा है, आप तो हमेशा अवाम में, लोगों में रहे, बहुत कुछ सोचने का मौका मिला होगा। उन्होंने कहा मैंने 4 बार कुरान उसको तफसीर के साथ, तर्जुमे के साथ पढ़ा है, बहुत समझ के पढ़ा है, बहुत सी चीजों पे सोचा है। तो खान साहब ने फिर खुद से ये कहा कि मैंने 1 साल हो गया है, मैंने अपने वो क्लास से ये नहीं पूछा कि मैं कब निकलूंगा बाहर। उन्होंने कहा ये अल्लाह के फैसले हैं, अल्लाह मुझे अंदर लाने वाला है, अगर अल्लाह ना चाहता कोई मुझे 1 रात अंदर नहीं रख सकता। और इमरान खान साहब ने यह भी कहा कि ईमान वाला बंदा जो होता है वो अल्लाह से तवक्को रखता है। उन्होंने कहा जब अल्लाह चाहेगा 1 दिन भी मैं जेल में एक्स्ट्रा नहीं रहूंगा। और इस वजह से उन्होंने ये कहा कि अल्लाह ही है जो आपको इज्जत देता है, अल्लाह ही है जो आपको रोजगार देता है, आपको रोजी देता है, आपको पैसा देता है, आपको शोहरत देता है। तो इमरान खान साहब ने इसका इजहार किया है कि इंशाअल्लाह अच्छे दिन आएंगे, इमरान खान साहब बाहर आएंगे, रिलीज होंगे। लेकिन कल उन्होंने बड़े दिल का मुजाहरा किया है और उन सब लोगों को मैसेज दिया है कि इंतशारी हम नहीं है, इंतशारी कोई और है। हमने कल फिर इस मुल्क को एक दूसरे 9 मई से इमरान खान साहब ने बचाया है। 9 मई में जो हुआ, आज इमरान खान साहब ने फिर कहा कि उसकी आप क्यों नहीं फुटेजेस लाते, आप उसकी फुटेजेस लाइए, आपको क्लियर हो जाएगा कि जलाओ घिराव किसने किया, आग किसने लगाई, तशद्दुद किसने किया, नुकसान किसने किया। आज अगर हम यहाँ पे महफूज खड़े हैं तो इमरान खान साहब ने कहा कि हम नहीं, ये कोई और हैं जो ये सारा कुछ कर रहे हैं, जिन्हें 9 मई को ये सारा हमारे खिलाफ हुआ। हम तो एक पुरअमन एहतजाज तहरीक इंसाफ कर रही थी। तहरीक इंसाफ की तो हिस्ट्री है 25-26 साल से पुरअमन सियासत की, पुरअमन एहतजाज की, पुरअमन जलसों की। और पहली बार पाकिस्तान के इस वक्त सियासी कल्चर में बेनजीर साहिबा की शहादत के बाद एक लीडर रह गया जिस पे पूरी कौम इकट्ठी हो सकती है। उस लीडर को अंदर रखकर आप उसका कम और मुल्क का ज्यादा नुकसान कर रहे हैं। मैंने कल रात ये बात की कि वो तो वजीर आजम हाउस में एक जिंदा मलंग दरवेश था जिसको वजीर आजम की हाउस की चकाचौंध से कोई काम नहीं था। उसके मन में तो सिर्फ पाकिस्तान का सौदा समाया हुआ है कि पाकिस्तान तरक्की करे, पाकिस्तान वो मकाम हासिल करे जो दुनिया में हमारी महराज है। आप सबका बहुत शुक्रिया। इंशाअल्लाह जल्द इस्लामाबाद में बड़ा जलसा होगा, उसके लिए पूरी कौम अपनी तैयारी रखे। एक लीडर के तौर पे कल फैसला किया है, अगर वो सिर्फ एक सियासतदान होते तो कल अपना जलसा कभी मौखर ना करते, क्योंकि पूरे मुल्क से मोबिलाइजेशन थी, पूरा खैबर पख्तूनख्वा रोडों पे था और बड़े अरसे बाद पंजाब
पूरा निकल रहा था, अपर पंजाब, सेंट्रल पंजाब, आपका साउथ पंजाब और उसके साथ साथ मुख्तलिफ इलाकों से बहुत से लोग रात को इस्लामाबाद 2 रातें पहले आ चुके थे। तो बहुत बड़ी मोबिलाइजेशन थी, लेकिन वो एक सियासतदान नहीं है जिसका नाम इमरान खान है, वो एक लीडर है और इस वजह से उसने अपने कारकुन जो उसको अपने बच्चों से ज्यादा शायद अजीज हैं, ये मैं आपको दिल की बात बता रहा हूँ कि अपने कारकुनों से शायद कासिम सलेमान से ज्यादा मोहब्बत करते हैं और इस वजह से उन्होंने उनको कल एक मौका इस हुकूमत को, इस तमाम रियासत को एक और दिया है कि होश के नाखून लें। एक सियासी जमात एक जलसा कर रही है, जलसा हो जाएगा, पुरअमन तौर पे मुंतशिर हो जाएगा, तो इस एक जलसे को इतना हवा क्यों बनाया है? हाँ, अलबत्ता एक बात आज इमरान खान साहब ने क्लियर की है कि जो 8 सितंबर का हमारा जलसा है और जिस पे इंतजामिया ने पहले से एनओसी भी इशू किया है और यकीन दिलाया है कि आप कल वाला जलसा जो 22 अगस्त का था उसको आप मौखिर करें, तो आप 8 सितंबर को आपको सिक्योरिटी भी देंगे, आपको जगह भी मुनासिब देंगे, उस पर कोई पसोपेश नहीं है। खान साहब ने आज क्लियर किया है, मैं भी वहां मौजूद था और भी जो वकला क़यादत है वहां मौजूद थी। खान साहब ने कहा कि 8 को इंशाअल्लाह सितंबर को हमने अपना जलसा करना है अल्लाह ताला के हुक्म से। पूरी कौम को इमरान खान साहब की कॉल है कि आपने 8 सितंबर का इस्लामाबाद का जलसा करना है। और एक बात आखिरी, और क्योंकि मैं लंबी बात नहीं करना चाहता, अलीमा बाजी पीछे खड़ी, उन्हें भी कोई बात करनी होगी। खान साहब ने ऐसी एक बात की है कि इंसान का ईमान ताजा हो जाता है। खान साहब ने मुझे कहा कि मैंने अब तक 1 साल में, खान साहब ने कहा कि मैंने अब तक इस पिछले 1 साल में, मैंने अलबत्ता उनसे पूछा कि खान साहब जिंदगी में आपने ये पहली बार बहुत तवील अरसा अकेले गुजारा है, आप तो हमेशा अवाम में, लोगों में रहे हैं, बहुत कुछ सोचने का मौका मिला होगा। उन्होंने कहा मैंने 4 बार कुरान उसको तफसीर के साथ, तर्जुमे के साथ पढ़ा है, बहुत समझ के पढ़ा है, बहुत सी चीजों पर सोचा है। तो खान साहब ने फिर खुद से ये कहा कि मैंने 1 साल हो गया है, मैंने अपने वो क्लास से ये नहीं पूछा कि मैं कब निकलूंगा बाहर। उन्होंने कहा ये अल्लाह के फैसले हैं, अल्लाह मुझे अंदर लाने वाला है, अगर अल्लाह ना चाहता कोई मुझे 1 रात अंदर नहीं रख सकता। और इमरान खान साहब ने यह भी कहा कि ईमान वाला बंदा जो होता है वो अल्लाह से तवक्को रखता है। उन्होंने कहा जब अल्लाह चाहेगा 1 दिन भी मैं जेल में एक्स्ट्रा नहीं रहूंगा। और इस वजह से उन्होंने ये कहा कि अल्लाह ही है जो आपको इज्जत देता है, अल्लाह ही है जो आपको रोजगार देता है, आपको रोजी देता है, आपको पैसा देता है, आपको शोहरत देता है। तो इमरान खान साहब ने इसका इजहार किया है कि इंशाअल्लाह अच्छे दिन आएंगे, इमरान खान साहब बाहर आएंगे, रिलीज होंगे। लेकिन कल उन्होंने बड़े दिल का मुजाहरा किया है और उन सब लोगों को मैसेज दिया है कि इंतशारी हम नहीं है, इंतशारी कोई और है। हमने कल फिर इस मुल्क को एक दूसरे 9 मई से इमरान खान साहब ने बचाया है। 9 मई में जो हुआ, आज इमरान खान साहब ने फिर कहा कि उसकी आप क्यों नहीं फुटेजेस लाते, आप उसकी फुटेजेस लाइए, आपको क्लियर हो जाएगा कि जलाओ घिराव किसने किया, आग किसने लगाई, तशद्दुद किसने किया, नुकसान किसने किया। आज अगर हम यहाँ पे महफूज खड़े हैं तो इमरान खान साहब ने कहा कि हम नहीं, ये कोई और हैं जो ये सारा कुछ कर रहे हैं, जिन्हें 9 मई को ये सारा हमारे खिलाफ हुआ। हम तो एक पुरअमन एहतजाज तहरीक इंसाफ कर रही थी। तहरीक इंसाफ की तो हिस्ट्री है 25-26 साल से पुरअमन सियासत की, पुरअमन एहतजाज की, पुरअमन जलसों की। और पहली बार पाकिस्तान के इस वक्त सियासी कल्चर में बेनजीर साहिबा की शहादत के बाद एक लीडर रह गया जिस पे पूरी कौम इकट्ठी हो सकती है। उस लीडर को अंदर रखकर आप उसका कम और मुल्क का ज्यादा नुकसान कर रहे हैं। मैंने कल रात ये बात की कि वो तो वजीर आजम हाउस में एक जिंदा मलंग दरवेश था जिसको वजीर आजम की चक्का हाउस की चक्काचौंध से कोई काम नहीं था। उसके मन में तो सिर्फ पाकिस्तान का सौदा समाया हुआ है कि पाकिस्तान तरक्की करे, पाकिस्तान वो मकाम हासिल करे जो दुनिया में हमारी महराज है। आप सबका बहुत शुक्रिया। इंशाअल्लाह जल्द इस्लामाबाद में बड़ा जलसा होगा, उसके लिए पूरी कौम अपनी तैयारी रखे। एक लीडर के तौर पे कल फैसला किया है, अगर वो सिर्फ एक सियासतदान होते तो कल अपना जलसा कभी मौखर ना करते, क्योंकि पूरे मुल्क से मोबिलाइजेशन थी, पूरा खैबर पख्तूनख्वा रोडों पे था और बड़े अरसे बाद पंजाब पूरा निकल रहा था, अपर पंजाब, सेंट्रल पंजाब, आपका साउथ पंजाब और उसके साथ साथ मुख्तलिफ इलाकों से बहुत से लोग रात को इस्लामाबाद 2 रातें पहले आ चुके थे। तो बहुत बड़ी मोबिलाइजेशन थी, लेकिन वो एक सियासतदान नहीं है जिसका नाम इमरान खान है, वो एक लीडर है। और इस वजह से उसने अपने कारकुन जो उसको अपने बच्चों से ज्यादा शायद अजीज हैं, ये मैं आपको दिल की बात बता रहा हूँ
کہ اپنے کارکنوں سے شاید قاسم سلیمان سے زیادہ محبت کرتے ہیں، اور اس وجہ سے انہوں نے ان کو کل ایک موقع اس حکومت کو، اس تمام ریاست کو ایک اور دیا ہے کہ ہوش کے ناخن لیں۔ ایک سیاسی جماعت ایک جلسہ کر رہی ہے، جلسہ ہو جائے گا، پرامن طور پہ منتشر ہو جائے گا، تو اس ایک جلسے کو اتنا ہوا کیوں بنایا ہے؟ ہاں البتہ ایک بات آج عمران خان صاحب نے کلیئر کی ہے کہ جو 8 ستمبر کا ہمارا جلسہ ہے اور جس پہ انتظامیہ نے پہلے سے NOC بھی ایشو کیا ہے اور یقین دلایا ہے کہ آپ کل والا جلسہ جو 22 اگست کا تھا اس کو آپ مؤخر کریں، تو آپ 8 ستمبر کو آپ کو سیکیورٹی بھی دیں گے، آپ کو جگہ بھی مناسب دیں گے، اس پہ کوئی پس و پیش نہیں ہے۔ خان صاحب نے آج کلیئر کیا ہے، میں بھی وہاں موجود تھا اور بھی جو وکلاء قیادت ہے وہاں موجود تھی۔ خان صاحب نے کہا کہ 8 کو انشاءاللہ ستمبر کو ہم نے اپنا جلسہ کرنا ہے اللہ تعالیٰ کے حکم سے۔ پوری قوم کو عمران خان صاحب کی کال ہے کہ آپ نے 8 ستمبر کا اسلام آباد کا جلسہ کرنا ہے۔ اور ایک بات آخری، اور کیونکہ میں لمبی بات نہیں کرنا چاہتا، علیمہ باجی پیچھے کھڑی، انہیں بھی کوئی بات کرنی ہوگی۔ خان صاحب نے ایسی ایک بات کی ہے کہ انسان کا ایمان تازہ ہو جاتا ہے۔ خان صاحب نے مجھے کہا کہ میں نے اب تک 1 سال میں، خان صاحب نے کہا کہ میں نے اب تک اس پچھلے 1 سال میں نے البتہ ان سے پوچھا کہ خان صاحب زندگی میں آپ نے یہ پہلی بار بہت طویل عرصہ اکیلے گزارا ہے، آپ تو ہمیشہ عوام میں، لوگوں میں رہے ہیں، بہت کچھ سوچنے کا موقع ملا ہوگا۔ انہوں نے کہا میں نے 4 بار قرآن اس کو تفسیر کے ساتھ، ترجمے کے ساتھ پڑھا ہے، بہت سمجھ کے پڑھا ہے، بہت سی چیزوں پہ سوچا ہے۔ تو خان صاحب نے پھر خود سے یہ کہا کہ میں نے 1 سال ہو گیا ہے، میں نے اپنے وہ کلاس سے یہ نہیں پوچھا کہ میں کب نکلوں گا باہر۔ انہوں نے کہا یہ اللہ کے فیصلے ہیں، اللہ مجھے اندر لانے والا ہے، اگر اللہ نہ چاہتا کوئی مجھے 1 رات اندر نہیں رکھ سکتا۔ اور عمران خان صاحب نے یہ بھی کہا کہ ایمان والا بندہ جو ہوتا ہے وہ اللہ سے توقع رکھتا ہے۔ انہوں نے کہا جب اللہ چاہے گا 1 دن بھی میں جیل میں ایکسٹرا نہیں رہوں گا۔ اور اس وجہ سے انہوں نے یہ کہا کہ اللہ یہ ہے جو آپ کو عزت دیتا ہے، اللہ یہ ہے جو آپ کو روزگار دیتا ہے، آپ کو روزی دیتا ہے، آپ کو پیسہ دیتا ہے، آپ کو شہرت دیتا ہے۔ تو عمران خان صاحب نے اس کا اظہار کیا ہے کہ انشاءاللہ اچھے دن آئیں گے، عمران خان صاحب باہر آئیں گے، ریلیز ہوں گے۔ لیکن کل انہوں نے بڑے دل کا مظاہرہ کیا ہے اور ان سب لوگوں کو میسج دیا ہے کہ انتشاری ہم نہیں ہیں، انتشاری کوئی اور ہے۔ ہم نے کل پھر اس ملک کو ایک دوسرے 9 مئی سے عمران خان صاحب نے بچایا ہے۔ 9 مئی میں جو ہوا، آج عمران خان صاحب نے پھر کہا کہ اس کی آپ کیوں نہیں فوٹیجز لاتے، آپ اس کی فوٹیجز لائیے، آپ کو کلیئر ہو جائے گا کہ جلاؤ گھراؤ کس نے کیا، آگ کس نے لگائی، تشدد کس نے کیا، نقصان کس نے کیا۔ آج اگر ہم یہاں پہ محفوظ کھڑے ہیں تو عمران خان صاحب نے کہا کہ ہم نہیں، یہ کوئی اور ہیں جو یہ سارا کچھ کر رہے ہیں، جنہیں 9 مئی کو یہ سارا ہمارے خلاف ہوا۔ ہم تو ایک پرامن احتجاج تحریک انصاف کر رہی تھی۔ تحریک انصاف کی تو ہسٹری ہے 25-26 سال سے پرامن سیاست کی، پرامن احتجاج کی، پرامن جلسوں کی، اور پہلی بار پاکستان کے اس وقت سیاسی کلچر میں بے نظیر صاحبہ کی شہادت کے بعد ایک لیڈر رہ گیا جس پہ پوری قوم کھٹی ہو سکتی ہے۔ اس لیڈر کو اندر رکھ کر آپ اس کا کم اور ملک کا زیادہ نقصان کر رہے ہیں۔ میں نے کل رات یہ بات کی کہ وہ تو وزیر اعظم ہاؤس میں ایک زندہ ملنگ درویش تھا جس کو وزیر اعظم کی ہاؤس کی چکا چوند سے کوئی کام نہیں تھا۔ اس کے من میں تو صرف پاکستان کا سودا سمایا ہوا ہے کہ پاکستان ترقی کرے، پاکستان وہ مقام حاصل کرے جو دنیا میں ہماری معراج ہے۔ آپ سب کا بہت شکریہ۔ انشاءاللہ جلد اسلام آباد میں بڑا جلسہ ہوگا، اس کے لیے پوری قوم اپنی تیاری رکھے۔ ایک لیڈر کے طور پہ کل فیصلہ کیا ہے، اگر وہ صرف ایک سیاستدان ہوتے تو کل اپنا جلسہ کبھی مؤخر نہ کرتے، کیونکہ پورے ملک سے موبلائزیشن تھی، پورا خیبر پختونخوا روڈوں پہ تھا، اور بڑے عرصے بعد پنجاب پورا نکل رہا تھا، اپر پنجاب، سینٹرل پنجاب، آپ کا ساؤتھ پنجاب، اور اس کے ساتھ ساتھ مختلف علاقوں سے بہت سے لوگ رات کو اسلام آباد 2 راتیں پہلے آ چکے تھے، تو بہت بڑی موبلائزیشن تھی۔ لیکن وہ ایک سیاستدان نہیں ہے، جس کا نام عمران خان ہے، وہ ایک لیڈر ہے، اور اس وجہ سے اس نے اپنے کارکن جو اس کو اپنے بچوں سے زیادہ شاید عزیز ہیں، یہ میں آپ کو دل کی بات بتا رہا ہوں کہ اپنے کارکنوں سے شاید قاسم سلیمان سے زیادہ محبت کرتے ہیں، اور اس وجہ سے انہوں نے ان کو کل ایک موقع اس حکومت کو، اس تمام ریاست کو ایک اور دیا ہے کہ ہوش کے ناخن لیں۔ ایک سیاسی جماعت ایک جلسہ کر رہی ہے، جلسہ ہو جائے گا، پرامن طور پہ منتشر ہو جائے گا، تو اس ایک جلسے کو اتنا ہوا کیوں بنایا ہے؟ ہاں البتہ ایک بات آج عمران خان صاحب نے کلیئر کی ہے
کہ جو 8 ستمبر کا ہمارا جلسہ ہے اور جس پہ انتظامیہ نے پہلے سے NOC بھی ایشو کیا ہے اور یقین دلایا ہے کہ آپ کل والا جلسہ جو 22 اگست کا تھا اس کو آپ مؤخر کریں، تو آپ 8 ستمبر کو آپ کو سیکیورٹی بھی دیں گے، آپ کو جگہ بھی مناسب دیں گے، اس پہ کوئی پس و پیش نہیں ہے۔ خان صاحب نے آج کلیئر کیا ہے، میں بھی وہاں موجود تھا اور بھی جو وکلاء قیادت ہے وہاں موجود تھی۔ خان صاحب نے کہا کہ 8 کو انشاءاللہ ستمبر کو ہم نے اپنا جلسہ کرنا ہے اللہ تعالیٰ کے حکم سے۔ پوری قوم کو عمران خان صاحب کی کال ہے کہ آپ نے 8 ستمبر کا اسلام آباد کا جلسہ کرنا ہے۔ اور ایک بات آخری، اور کیونکہ میں لمبی بات نہیں کرنا چاہتا، علیمہ باجی پیچھے کھڑی، انہیں بھی کوئی بات کرنی ہوگی۔ خان صاحب نے ایسی ایک بات کی ہے کہ انسان کا ایمان تازہ ہو جاتا ہے۔ خان صاحب نے مجھے کہا کہ میں نے اب تک ایک سال میں، خان صاحب نے کہا کہ میں نے اب تک اس پچھلے ایک سال میں نے البتہ ان سے پوچھا کہ خان صاحب زندگی میں آپ نے یہ پہلی بار بہت طویل عرصہ اکیلے گزارا ہے، آپ تو ہمیشہ عوام میں لوگوں میں رہے ہیں، بہت کچھ سوچنے کا موقع ملا ہوگا۔ انہوں نے کہا میں نے 4 بار قرآن اس کو تفسیر کے ساتھ ترجمے کے ساتھ پڑھا ہے، بہت سمجھ کے پڑھا ہے، بہت سی چیزوں پہ سوچا ہے۔ تو خان صاحب نے پھر خود سے یہ کہا کہ میں نے 1 سال ہو گیا ہے، میں نے اپنے وکلاء سے یہ نہیں پوچھا کہ میں کب نکلوں گا باہر۔ انہوں نے کہا یہ اللہ کے فیصلے ہیں، اللہ مجھے اندر لانے والا ہے، اگر اللہ نہ چاہتا کوئی مجھے ایک رات اندر نہیں رکھ سکتا۔ اور عمران خان صاحب نے یہ بھی کہا کہ ایمان والا بندہ جو ہوتا ہے وہ اللہ سے توقع رکھتا ہے۔ انہوں نے کہا جب اللہ چاہے گا ایک دن بھی میں جیل میں ایکسٹرا نہیں رہوں گا، اور اس وجہ سے انہوں نے یہ کہا کہ اللہ یہ ہے جو آپ کو عزت دیتا ہے، اللہ یہ ہے جو آپ کو روزگار دیتا ہے، آپ کو روزی دیتا ہے، آپ کو پیسہ دیتا ہے، آپ کو شہرت دیتا ہے۔ تو عمران خان صاحب نے اس کا اظہار کیا ہے کہ انشاءاللہ اچھے دن آئیں گے، عمران خان صاحب باہر آئیں گے، ریلیز ہوں گے، لیکن کل انہوں نے بڑے دل کا مظاہرہ کیا ہے اور ان سب لوگوں کو میسج دیا ہے کہ انتشاری ہم نہیں ہیں، انتشاری کوئی اور ہے۔ ہم نے کل پھر اس ملک کو ایک دوسرے 9 مئی سے عمران خان صاحب نے بچایا ہے۔ 9 مئی میں جو ہوا، آج عمران خان صاحب نے پھر کہا کہ اس کی آپ کیوں نہیں فوٹیجز لاتے، آپ اس کی فوٹیجز لائیے، آپ کو کلیئر ہو جائے گا کہ جلاؤ گھراؤ کس نے کیا، آگ کس نے لگائی، تشدد کس نے کیا، نقصان کس نے کیا۔ آج اگر ہم یہاں پہ محفوظ کھڑے ہیں تو عمران خان صاحب نے کہا کہ ہم نہیں، یہ کوئی اور ہیں جو یہ سارا کچھ کر رہے ہیں، جنہوں 9 مئی کو یہ سارا ہمارے خلاف ہوا۔ ہم تو ایک پرامن احتجاج تحریک انصاف کر رہی تھی۔ تحریک انصاف کی تو ہسٹری ہے 25-26 سال سے پرامن سیاست کی، پرامن احتجاج کی، پرامن جلسوں کی، اور پہلی بار پاکستان کے اس وقت سیاسی کلچر میں بے نظیر صاحبہ کی شہادت کے بعد ایک لیڈر رہ گیا جس پہ پوری قوم کھٹی ہو سکتی ہے۔ اس لیڈر کو اندر رکھ کر آپ اس کا کم اور ملک کا زیادہ نقصان کر رہے ہیں۔ میں نے کل رات یہ بات کی کہ وہ تو وزیر اعظم ہاؤس میں ایک زندہ ملنگ درویش تھا جس کو وزیر اعظم کی ہاؤس کی چکا چوند سے کوئی کام نہیں تھا۔ اس کے من میں تو صرف پاکستان کا سودا سمایا ہوا ہے کہ پاکستان ترقی کرے، پاکستان وہ مقام حاصل کرے جو دنیا میں ہماری معراج ہے۔ آپ سب کا بہت شکریہ۔ انشاءاللہ جلد اسلام آباد میں بڑا جلسہ ہوگا، اس کے لیے پوری قوم اپنی تیاری رکھے۔ ایک لیڈر کے طور پہ کل فیصلہ کیا ہے، اگر وہ صرف ایک سیاستدان ہوتے تو کل اپنا جلسہ کبھی مؤخر نہ کرتے، کیونکہ پورے ملک سے موبلائزیشن تھی، پورا خیبر پختونخوا روڈوں پہ تھا، اور بڑے عرصے بعد پنجاب پورا نکل رہا تھا، اپر پنجاب، سینٹرل پنجاب، آپ کا ساؤتھ پنجاب، اور اس کے ساتھ ساتھ مختلف علاقوں سے بہت سے لوگ رات کو اسلام آباد 2 راتیں پہلے آ چکے تھے، تو بہت بڑی موبلائزیشن تھی۔ لیکن وہ ایک سیاستدان نہیں ہے، جس کا نام عمران خان ہے، وہ ایک لیڈر ہے، اور اس وجہ سے اس نے اپنے کارکن جو اس کو اپنے بچوں سے زیادہ شاید عزیز ہیں، یہ میں آپ کو دل کی بات بتا رہا ہوں کہ اپنے کارکنوں سے شاید قاسم سلیمان سے زیادہ محبت کرتے ہیں، اور اس وجہ سے انہوں نے ان کو کل ایک موقع اس حکومت کو